बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुशामदीद। सारी जिंदगी इसने खुदा की नाफरमानी की थी, नाच गा कर, फहाशी फैलाकर, फहश हरकत करके पैसा कमाया था। अब जिंदगी का इख्तिताम हो रहा था। लोग इसे कलमा तैयबा की तलकीन कर रहे थे, मगर इसकी जुबान से ये अल्फाज अदा नहीं हो रहे थे। वो तकलीफ की शिद्दत में भी गलीज अल्फाज ही जुबान से निकाल रही थी। वो एक नामुकम्मल औरत थी जिसे हिजरा कहा जाता है। इसका नाम शबनम था। हिजरों के ग्रुप की गिरोह थी। न जाने कितने हिजरों को इसने बजाय सीधी राह बताने के राह हदायत से भटका कर गलीज कामों में डाल दिया था और अपने इन जेलों के जरिए पैसा कमाने लगी थी। हाय अफसोस के बैंक में पड़े करोड़ों रुपए जो इसने नाच कर कमाए थे, वो इसकी जिंदगी नहीं बचा सके थे। यहाँ तक कि इसकी दी गई तरबियत के मुताबिक इसके चेले इसे मरता हुआ छोड़कर किसी फंक्शन में जाने की तैयारी कर रहे थे। महज एक नई हिजरा लड़की इसके सराने बैठी आंसू बहा रही थी और इसकी तकलीफ महसूस कर रही थी। शायद वो किसी नेक वालदैन का खून थी और वालदैन ने जमाने के डर से इसे इन लोगों के हवाले कर दिया था। जब सब लोग चले गए और वो नौउम्र हिजरा लड़की अकेली गुरु के पास रह गई तो इसने गुरु से पूछा था कि ऐसा कौन सा गुनाह है जो आरे आ रहा है और तुम्हारी जुबान पर कलमा जारी नहीं हो पा रहा, वरना अल्लाह ताला तो बहुत मेहरबान है। वो रब तो कारून तक को माफ करने के लिए राजी था। इस रब ने तो इन लोगों को भी हिदायत बख्शी थी जो इसके महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया करते थे। और क्या तुम्हें याद नहीं, जब एक गाने वाले बूढ़े को मौत सामने नजर आने लगी तो इसने अल्लाह ताला को पुकारा और अल्लाह ताला ने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को इसकी मदद के लिए भेज दिया था। वो वक्त रब इस गुनाह की वजह से जो तुम नाच गाना करती हो तुम्हारी इतनी सख्त पकड़ कैसे कर सकता है जो इतना रहीम और मेहरबान है। लड़की की जुबान रब्बुल आलमीन की रहमत के किस्से सुनकर इनके गुरु शबनम रोने लगी और बताया कि वो बहुत गुनहगार है। वो एक वडेरे के लिए काम करती है जिसको नौउम्र शरीफ मजबूर और बेसहारा लड़कियां फराहम करती थी। लड़कों से दोस्ती करके इनको ब्लैकमेल करके इस वडेरे को पैसे लेकर देती थी और बदले में किसी भी किस्म की कानूनी जंग के लिए वो वडेरा इसका मुहाफिज बनता था। दोनों के लिए बज़ाहिर इसमें फायदा था क्योंकि मैं नाच गा कर और तुम लोगों के जरिए से कमा कर लाखों रुपए जमा कर लेती थी, जबकि वडेरा मेरे जरिए शिकार किए गए लड़के और लड़कियों को ब्लैकमेल करके लाखों कमा लेता था। इसी दौरान हमसे एक जुल्म हुआ कि हमने एक कम उम्र यतीम बच्चे पर हाथ डाल दिया। वो लड़का महज 16-17 साल का था। वालिद फोत हो चुका था। घर में वालदा और जवान बहन थी। लड़का गैरतमंद था और वालदा और बहन को घर में बिठाकर खिलाने की तमन्ना दिल में लिए मजदूरी ढूंढने निकला। लाख कोशिशों के बावजूद भी इसे काम न मिला। यहाँ तक कि घर में फाकों की नौबत आन पहुंची। वो परेशानी की हालत में सड़क पर खड़ा था। चेहरे का हुस्न गुर्बत, परेशानी और फिक्र से गिरा रहा था। जब मेरी नजर इस पर पड़ी तो मैं इसके पास पहुंची। इसके हालात मालूम किए तो मुझे वो बहुत आसान शिकार लगा। मैंने सोच लिया कि इसको बचाने की खातिर इसकी माँ जेवर और घर बेचकर भी पैसा देगी। लिहाजा मैंने इसे 1 महीने का राशन लेकर दिया और अपने साथ फंक्शन पर पैसे जमा करने की खातिर ले जाने लगी और जल्द इसके दिल में जिस्म की हवस डाल दी। मगर फिर भी वो मुझसे गुनाह पर आमादा ना हो सका क्योंकि इससे अपनी माँ और बहन की बहुत फिक्र थी। जब वो किसी तौर पर काबू न आया तो मैंने इस पर चोरी का इल्जाम लगाकर वडेरे के जरिए गिरफ्तार करवा दिया और इसके घर वालों से 3 लाख का मुतालबा कर दिया। चूंकि घर से 3 लाख रुपए देने की घर वालों की हैसियत ना थी और बेटे को छुड़ाना भी जरूरी था, लिहाजा इस लड़के की बहन ने गुर्दा बेचकर भाई को छुड़ाना चाहा। गुर्दा बेचकर पैसे ले लिए और हम तक पहुंचा दिए। हमने वो लड़का भी वापस भेज दिया, मगर इसकी बहन महज 3 दिन बाद मर गई। जब इस लड़के की बहन मर गई तो चंद दिन बाद वो दोनों माँ बेटे रोते धोते मेरे पास आए और मुझे बद्दुआएं देने लगे। मैंने इसी वक्त वडेरे को बुलवा लिया और वडेरे के गुंडों के साथ मिलकर दोनों माँ बेटे को मार मार कर अधमरा कर दिया। जब वो मरने लग पड़े तो हमने इन्हें उठाकर एक वीरान सड़क पर फेंक दिया। इसके बाद वो पलट कर कभी मेरी दहलीज पर नहीं आए, चाहे वो इस रात मर गए थे या फिर बच गए थे, मुझे नहीं खबर। मैं अपने गुनाह की दुनिया में मगन रही। इसके बाद भी कई लोगों को अपना शिकार बनाया, यहाँ तक कि मेरी मौत का वक्त आन पहुंचा। अब जब आप लोग मुझे कलमा शरीफ पढ़ने के कहते हो तो मेरे सामने वो माँ बेटे पर किया जाने वाला तशद्दुद आ जाता है
اور جیسے اس وقت ان ماں بیٹے کو ہم غلیظ گالیوں کے القابات سے نواز رہے تھے، ایسے غلیظ گالیاں میری زبان سے جاری ہو جاتی ہیں۔ میں بھی کلمہ شریف پڑھنا چاہتی ہوں مگر میرے اعمال مجھے نہیں پڑھنے دے رہے۔ میں مرتے وقت تمہیں نصیحت کر رہی ہوں کہ یاد رکھنا، باقی ہر چیز کی معافی ہو سکتی ہے، البتہ کسی مظلوم، مجبور یا بے کس پر کیے گئے ظلم کی کوئی معافی نہیں، اور اس ظلم کی سزا اس دنیا میں ملتی ہے، آخرت میں تو ملے گی۔ اس کے بعد شبنم گرو پورا ہفتہ بغیر کچھ کھائے پیے تڑپتی رہی، یہاں تک کہ تنگ آ کر نئی بننے والی گرو نے اس کے گلے میں رسی باندھ کر چھت سے اس کو لٹکا دیا، مگر جسم کمزور ہو کر وزن گھٹ جانے کی وجہ سے وہ پھر بھی نہ مری، تو اس کی ٹانگوں سے اینٹیں باندھ دی تو صبح تک شبنم گرو مر چکی تھی۔ عبیر احمد نے آج خودکشی کر لی اور اب دن نیند سو گیا، مگر آج اس کے گاؤں کے مرد و زن میں سے کوئی بھی چین سے نہیں سو پایا تھا۔ ہر کسی کی زبان پر ایک سوال تھا کہ اتنا متقی اور پرہیزگار شخص کیسے حرام کی موت چن سکتا ہے، اور اس کے کینسر کی مریض بیٹی نے اس کو سوم والے دن خواتین کی محفل میں اس سوال کا جواب دیا تھا۔ اس کی بیٹی کا نام عطیہ عبیر تھا، وہ کینسر کی مریضہ تھی، کینسر چوتھی سٹیج پر تھا، ڈاکٹرز نے لا علاج قرار دے کر ہسپتال میں رکھنے سے منع کر دیا تھا، اور گھر میں وہ موت کی منتظر تھی، مگر اس سے پہلے اسرائیل اس کے والد صاحب کی روح قبض کر لے گیا تھا۔ عطیہ عبیر نے والد صاحب کی خودکشی کے متعلق بات کرتے ہوئے بتایا کہ وہ اپنی بہن بھائیوں میں سب سے بڑے تھے، ان سے چھوٹا ایک بھائی اور 2 بہنیں تھیں۔ ان کے والد صاحب یعنی میرے دادا بیمار ہو کر بستر سے جا لگے اور پھر کبھی نہ اٹھ سکے، تو میری دادی نے بچوں کی پرورش کے لیے کام کاج کرنا شروع کر دیا، مگر میرے والد صاحب کی غیرت نے گوارا نہ کیا کہ ان کی ماں کما کر لائے اور وہ کھائیں، لہٰذا انہوں نے تعلیم کو خیرباد کہا اور محنت مزدوری شروع کر دی۔ مجھے یاد ہے میرے والد صاحب نے 16 گھنٹے کام کیا ہے، وہ دن کو اپنا زمیندارہ کیا کرتے تھے اور شام کو قریبی مل میں چلے جاتے اور 8 گھنٹے وہاں مزدوری کرتے، جو ان کی ڈبل آمدنی سے گھر میں اخراجات اور بہن بھائیوں کی تعلیم کے بعد بھی بچت ہو جاتی تھی۔ وہ اس بچت سے ہر سال کوئی نہ کوئی چھوٹا بڑا جانور خرید کر رکھ لیتے تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ جب بہن بھائی جوان ہو کر بڑی کلاسز میں پہنچیں گے تو گھر کے اخراجات کے علاوہ تعلیم کے اخراجات بھی بڑھ جائیں گے، لہٰذا ان کی پالیسی کامیاب رہی، اور تقریباً 10 سال بعد جب میرے چچا نے FSC پاس کی تو اس وقت میرے والد صاحب کے پاس 30 کے قریب جانور تھے۔ جانوروں کے دودھ کی آمدن، والد صاحب کی مل کی آمدنی، زمینداری کی طرف سے آنے والی آمدن کی وجہ سے میرے چچا نے میکینیکل انجینئرنگ کے لیے پرائیویٹ طور پر UET لاہور میں داخلہ لے لیا۔ میرے والد صاحب کے اتنے وسائل تھے کہ میرے چچا کی تعلیم کے لیے انہیں نہ تو کوئی جانور بیچنا پڑا اور نہ ہی کہیں سے ادھار لینا پڑا، مگر بعد ازاں جب میرے دونوں پھپھوں نے میڈیکل کی فیلڈ کو چن لیا تو میرے والد صاحب کی آمدنی کم پڑنے لگی اور آہستہ آہستہ جانور بکنے لگے۔ دوسری طرف میرے والد صاحب شادی کر چکے تھے اور ہم لوگ بھی پیدا ہو چکے تھے، لہٰذا اب گھر کے اخراجات کو بھی دیکھنا تھا۔ خیر میرے والد صاحب کے سوائے اس بات کی کسی کو فکر نہ تھی۔ میرے چچا انجینئرنگ کے بعد فارغ ہوئے تو انہوں نے ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا میں جاب ملازمت اختیار کر لی، مگر انہوں نے میرے والد صاحب کو کسی قسم کی سپورٹ نہ کی، بلکہ اپنا پیسہ جمع کرنے لگے تاکہ کاروبار کر سکیں۔ میرے والد صاحب نے کوئی شکوہ نہ کیا، بلکہ وہ خوش تھے کہ ایک دن ان کا بھائی کامیاب ہو کر ان کی طاقت بنے گا۔ دوسری طرف میری دونوں پھوپھی کے ڈاکٹر بننے تک ہمارے تقریباً سارے جانور بک چکے تھے، بس اب گھر اور زمین باقی تھی۔ میری ایک پھوپھو نے تعلیم مکمل ہوتے ہی شادی کر لی اور شوہر کے ساتھ کینیڈا منتقل ہو گئے۔ انہوں نے ہم سے قطع تعلق کر لیا اور مڑ کر ہماری خبر نہ لی، یہاں تک کہ اپنے والد صاحب یعنی ہمارے دادا کی وفات پر بھی نہ آئیں۔ دادا کی وفات کے بعد دوسری پھوپھو نے بھی لندن جا کر تعلیم حاصل کرنے کی ضد لگا لی، تو میرے والد صاحب نے زمین سے ایک چھوٹی سی حصہ پھوپھو کا حصہ بیچ کر انہیں بھی لندن بھیج دیا اور خود خالی ہاتھ رہ گئے۔ اب صرف مل والی ملازمت اور باقی دوسرے بھائی اور بہن کی زمین تھی جس پر کاشتکاری کر کے انہوں نے ہمیں کھانا پلانا شروع کر دیا، مگر ہم دونوں بہنوں کی تعلیم چھڑوا دی۔ میں نے پڑھنے کی ضد کی تو میرے والد صاحب رونے لگے اور ہاتھ جوڑ کر کہا یہ حق مجھے معاف کر دو، لہٰذا ہم دونوں بہنوں نے والد صاحب کے پاؤں چوم کر سینے سے لگا لیے اور مڑ کر کبھی پڑھائی کا نہ سوچا۔ میرے والد صاحب نے میٹرک تک میرے بھائی کو پڑھایا۔ جب میرا بھائی میٹرک میں تھا تو باقی تینوں بہن بھائیوں نے زمین اور گھر سے حصہ مانگ لیا۔ میرے والد صاحب کے پاس اتنے پیسے تو نہیں تھے کہ پیسے دے کر گھر رکھ لیتے،
अपनी छोटी फूफो की जमीन वो पहले ही बेच चुके थे मेरी, लिहाजा बाकी जमीन दोनों बहन भाइयों को दी और घर इन तीनों बहन भाइयों को देकर हमें साथ लिया और किसी दोस्त के खाली घर में मुंतकिल हो गए। मेरे चचा ने अपनी दोनों बहनों के साथ मिलकर एक टेक्सटाइल मिल लगा ली और अपना कारोबार शुरू कर दिया। आज वो शहर की जानी मानी शख्सियत हैं। खैर, वक्त गुजरता है और मैं दिमाग के कैंसर की मरीजा बन जाती हूँ। दूसरी तरफ एक हादसे की वजह से मेरे वालिद साहब का हाथ कट जाता है और मिल वाले इन्हें फारिग कर देते हैं। जब घर में फाकों की नौबत आती है तो कुछ दिन पहले मेरे वालिद साहब अपने भाई की मिल में काम लेने की खातिर जाते हैं, जहां इनके छोटे भाई और भाभी दफ्तर में बैठे होते हैं। मेरे वालिद साहब अपने भाई के सामने अपना मुद्दा बयान करते हैं, जिस पर मेरे चचा कहते हैं कि मैं मिल के बैरूनी मामला देखता हूँ, अंदरूनी मामला तुम्हारी भाभी देखती है, इनसे मिल लो। मेरी चची मेरे वालिद साहब को देखते ही कहती है, तुम्हारा तो एक हाथ ही नहीं है, तुम क्या काम कर सकते हो? हम बिना काम की तनख्वाहें देने लगे तो ये कारखाना 2 दिन भी नहीं चलेगा। मेरे वालिद साहब मदद तलब नजरों से भाई की तरफ देखते हैं और बताते हैं कि इन घर में फाके हैं, कैंसर ज़दा बेटी है, 2 दिन से भूखी है। मगर मेरे चचा के दिल में कोई रहम पैदा नहीं होता। वो माजत करते हुए कहता है कि हमको तो वर्कर की जरूरत नहीं, तुम्हें अपने दोस्त की मिल में सफाई करवाने वाला रखवा सकता है, मगर एक हाथ से माजूर इंसान सफाई कैसे करेगा? तुम ऐसा करो, कल से अपने बेटे और बेटी को इस मिल में भेज देना, मैं कॉल कर दूंगा। अपने छोटे भाई जिसकी खातिर इन्होंने अपना सब कुछ बल्कि अपनी औलाद का भी सब कुछ कुर्बान कर दिया था, इसके इस कदर सर्द रवैये ने इन्हें अंदर से तोड़ कर रख दिया। वापस आकर सारी रात वो हमसे दुख बांटते रहे और फिर सुबह आए तो पता चला वालिद साहब खुदकुशी करके अब भी नींद सो चुके हैं। मैं यहाँ बैठी हुई सब बहनों से इल्तिजा करती हूँ, खुदारा बड़े भाइयों का एहसान याद रखें, और भाइयों से कहती हूँ खुदारा अपनी औलाद का हक भी अपनी बहन भाइयों पर कुर्बान ना करें, वरना बाद में फक पछतावे होंगे। आपकी लाश घर में पड़ी होगी और आपकी कैंसर ज़दा बेटी रस्सी की मदद से सर को बांधे हुए लोगों के घरों में जाकर पैसे मांग रही होगी ताकि आपके लिए कफन खरीद सके। इसके साथ ही अतिया अबीर मुंह के बल जमीन पर गिरी और मर गई। अब की बार अतिया की बहन भाई अतिया की कफन लेने के लिए पैसे मांग रहे थे।